तुझे किसने हक दिया कि तू मुमताज हुसैन कादरी के बारे में बकवास करे? ये सब अमेरिका के फालतू उसके एजेंट हैं और सारे खत्म हो जाएंगे। लेकिन एक जो बहुत नई डेवलपमेंट है वो ये है कि एक खौफ यहाँ पर लोगों को मार रहा है। पाकिस्तानी खौफ में मुब्तला हैं कि क्या वो सलमान तासीर के कत्ल पर अफसोस कर सकते हैं या नहीं, क्या उनके लिए दुआए मगफरत मांगी जा सकती है या नहीं, क्या मुमताज कादरी को एक क्रिमिनल समझा जा सकता है या नहीं, आज शहबाज भट्टी के लिए कोई अफसोस करे या नहीं। ये जो एक खौफ है इससे निकालेगा कौन? हुक्मरान? नहीं, बात ये है कि हम तो अभी भी बात कह रहे हैं कि शहबाज भट्टी का कत्ल जो है इंतहाई मजम्मत के काबिल है और तमाम उलमा को मजम्मत करनी चाहिए, इसलिए कि अक़लियतों को इस्लाम जितना तहफ़्फ़ुज़ देता है गालिबन कोई मजहब इतना तहफ़्फ़ुज़ नहीं देता। तो ये बात क्या हमने सही तौर पर, क्या इस बात की सही तौर पर अक्कासी की गई है? क्या उलमा ने ये बात बार बार कही है? अगर नामूस रिसालत पर तहरीकें निकली हैं, उलमा का तो सबका मैं नहीं कह सकता। मैंने आपके ही चैनल पर, मुख्तलिफ चैनलों पर ये बात कही है कि सलमान तासीर एक मुसलमान थे, लिहाजा उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करना। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसमें 99 चीजें कुफ्र की हों और एक अगर इसमें इस्लाम की चीज हो तो उसके लिए भी दुआए मग़फ़िरत की जा सकती है। लिहाजा ये कहना कि उसके लिए दुआए मग़फ़िरत ही नहीं होनी चाहिए, मैं समझता हूँ कि ये इल्म से हटी हुई बात है। ये उलमा की शान नहीं है कि इस तरह की बातें करे। तुझे किसने हक दिया कि तू मुमताज हुसैन कादरी के बारे में बकवास करे? ये सब अमेरिका के फालतू उसके एजेंट हैं और सारे खत्म हो जाएंगे। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो कि रोयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन हैं, उनसे पूछूंगा, मुफ्ती साहब आप सलमान तासीर साहब के कत्ल की मज़म्मत करते हैं और ये जो सारा हादसा है इस पे क्या तबसरा आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या अफसोसनाक है और मुतासिरा ख़ानदान के साथ मैं ताज़ियत करता हूँ। ये वाक़या अफसोसनाक है और मुतासिरा ख़ानदान के साथ मैं ताज़ियत करता हूँ। ये वाक़या अफसोसनाक है और मुतासिरा ख़ानदान के साथ मैं ताज़ियत करता हूँ। तुझे किसने हक दिया कि तू मुमताज हुसैन कादरी के बारे में बकवास करे? ये सब अमेरिका के फालतू उसके एजेंट हैं और सारे खत्म हो जाएंगे। Pakistan at the moment is the most polarized country in the world. A governor gets shot, his assassin becomes a hero. There's no point in becoming a hero right now in this country where there's no rule of law. Life is very cheap here. तुझे किसने हक दिया कि तू मुमताज हुसैन कादरी के बारे में बकवास करे? ये सब अमेरिका के फालतू उसके एजेंट हैं और सारे खत्म हो जाएंगे। तो इसका मतलब यह है कि जो शख्स भी इस मुल्क में इस कानून के खिलाफ होगा या उससे इख्तलाफ करेगा वो काबिल कत्ल होना चाहिए। आप ये कह रहे हैं आप? देखिए, इस्लाम ने जो उसूल बता दिए हैं, अगर कोई उसके खिलाफ बात करता है तो जाहिर बात है कि वो इस्लामी सजा उसको दी जाएगी, लेकिन हुक्मरान उसको इस्लामी सजा देंगे। आम आदमी की इजाजत नहीं कि वो कत्ल करना शुरू कर दिया, मारना शुरू कर दे, लेकिन जाहिर बात है जब अदालत में जाएगा ये मसला कि उस शख्स ने इनकार कर दिया इस्लाम के इन्हीं कवानीन का और वो गद्दार जद्दी होगा, वो उसको अदालत की सजा होगी उसको। तो आप ये समझते हैं कि इसका फैसला कानून ने करना है, अदालत ने करना है, किसी इनफरादी इंसान को इस फैसले का कोई हक नहीं है? जी बिल्कुल, फैसला अदालत ही करना होता है, अदालत के ही काम है ये फैसले करे थे कि कौन गर्दन जदनी है कौन। तुझे किसने हक दिया कि तू मुमताज हुसैन कादरी के बारे में बकवास करे? ये सब अमेरिका के फालतू उसके एजेंट हैं और सारे खत्म हो जाएंगे। लेकिन ये बात जरा देखनी पड़ेगी कि इस तरह किसी का बयान सुन के या कोई वाकया पेश नजर रख के किसी को वाजिबुल कत्ल करार दे देना, ये मेरा ख्याल है कि किसी जिम्मेदार आलिम का काम इस अंदाज से नहीं होता। ये ठीक है कि आप इन जनरल कह दें
کہ جی جو مرتد ہے وہ واجب القتل ہے, جو شان رسالت میں گستاخی کرنے والا ہے وہ واجب القتل ہے. لیکن جب آپ کسی پرسن کو نامینیٹ کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر وہ تو کیس ہسٹری دیکھنی پڑے گی نا, وہ ساری چیزیں اسٹڈی کرنی پڑیں گی. اور چونکہ میں خود ذاتی طور پر ان مراحل سے گزرا ہوں کہ اخبارات کے اندر جو کچھ چھپتا ہے اور جو کچھ بیان کیا جاتا ہے ضروری نہیں ہے کہ وہ سب سچ ہو اور حقیقت کے مطابق ہو, تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جب تک اس کی صحیح تحقیق نہ ہو اس وقت تک سزا دینے کا اختیار کسی کو نہیں ہوتا. اور ویسے بھی جیسے ابھی آپ خود اپنے بیان میں, ابتدائی بیان میں کہہ رہے تھے کہ جی اگر ہم قانون کا احترام نہیں کریں گے تو پھر ہم ایک انسانی معاشرے میں نہیں, ہم جنگل کے باسی ہوں گے. تو قانون کا احترام تو ہمیں ضرور کرنا چاہیے. تجھے کس نے حق دیا کہ تو ممتاز حسین قادری کے بارے میں بکواس کرے؟ یہ سب امریکہ کے پالتو اس کے ایجنٹ ہیں اور سارے ختم ہو جائیں گے. ہر ایک ملک کا قانون ہے اور اس قانون کے تحت جیسے آج جو یہ اس واقعہ کی بات کر لیں کہ آج کے مسلمان کی کیا ڈیوٹی بنتی ہے اگر وہ ایسی بات سنیں تو اس کو کیا قانون کے دائرے کے اندر رہ کر قانون ہے وہ قانون اس سے ڈیل کرے گا تو یا کہ اس کو خود جو ہے وہ فیصلہ اس کے مطابق اگر خدا نخواستہ معاذ اللہ کوئی شخص آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے یا اللہ تعالیٰ جل شانہ کی توہین کرتا ہے, قرآن پاک کی توہین کرتا ہے, اس طرح کا واقعہ سامنے آ جاتا ہے تو معاشرے کے اندر جو افراد ہیں ان کو اس پر کیا کرنا چاہیے, یہ ایک مسئلہ ہے. ٹھیک, یعنی قانون تو ہے, اس قانون کی تنفیذ یا امپلیمنٹیشن جو ہے وہ کیسی ہوگی یہ سوال رہتا ہے ابھی. جی, اس سلسلے میں یہ گزارش ہے کہ اسلام کی جتنی حدود ہیں, سزائیں ہیں, تعزیرات ہیں, جی, ان سب کے لیے نظام ہے اور نظام اسلام نے یہ مقرر کیا ہے کہ یہ تمام امور جو ہیں یہ عدالت, جج اور امراء, حکام جی, یعنی حکام جو ہیں یعنی امیر, جی, مسلمانوں کا امیر ہو اور حکام جن کے ہاتھ میں تمام معاشرے کی باغ ڈور ہے اور ان کے پاس تنفیذ کی قوت ہے کہ وہ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں ان قوانین کو. ٹھیک, اچھا دیکھیے کہ کوئی چور چوری کرتا ہے جی, تو اسلامی حدود میں یہ ہے کہ وہ سارے کا تو فتح ہوا ہے دیا ہوا, لیکن قطع ید کا حکم کہ ہاتھ کاٹ دو, ہاتھ کاٹنے کا مطلب یہ نہیں ادھر چوری ہوئی ادھر آپ نے گلی میں کھڑے ٹوکا لگا لیا ہے, جو آ رہا ہے آپ اس کو ہاتھ کاٹے جا رہے ہیں. اس طرح ہوگا تو جس کا آپ نے کاٹا ہے اس کے ساتھ اگر طاقت ہے 10 آدمی ہے تو آپ کا کاٹ دے گا. ہمارے پاس صرف 2 منٹ ہے تو انارکی پھیل جائے گی معاشرے میں. انارکی پھیلانا یہ مقصد نہیں ہے. ٹھیک, اچھا اب یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے معاذ اللہ گستاخی کر لی تو اس کی سزا کا نظام جو ہے وہ عدالت کے پاس ہے. ٹھیک, عدالت کے پاس ہے اور عدالت جو ہے باقاعدہ جرم کا ثبوت دیکھے گی. جی, دیکھیں نا, یوں تو کسی پر الزام بھی دیا جا سکتا ہے کہ اس نے گستاخی کی ہے. ٹھیک, سب سے پہلے اس کی تحقیق, تفتیش, بیانات, وہ خود جو متکلم ہے جس نے بات کی ہے اس کو بھی موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اپنا مدعا بیان کرے کہ آیا تو نے ایسا کیا, نہیں کیا, کیوں کیا, کیا مقصد تھا تیرا, تمہیں معلوم نہیں ہے کہ یہ قانون کتنا سخت ہے یا کیا اس کا تقاضا کیا ہے. جی, جی, اس کو بیان اس سے لیا جا سکتا ہے, جی, لینا ضروری ہے. گواہی اس پر, شہادتوں کا نظام ہے, پورے کا پورا اس پر جرا ہوگی پوری مکمل. جرم کے ثبوت کے طور پر ثابت ہونے پر جرم جو ہے مکمل طور پر اگر جرم ثابت ہو گیا اس صورت میں یہ سزائیں ہیں جو عدالت نافذ کرتی ہے. اس کے لیے یہ کبھی اسلام کی اجازت نہیں ہے کہ ان سزاؤں کو جو بندہ بھی کہیں سنے یا دیکھے تو ان سزاؤں کو خود جاری کر دے, کیونکہ اس سے کوئی معاشرہ جو ہے وہ پنپ نہیں سکتا اور معاشرہ جو ہے کوئی اچھی روایات قائم نہیں کر سکتا. اور قصاص کا قانون, دیت کا قانون, یہ سارے قوانین, ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن, قرآن مقدس میں ساری سزاؤں کو بیان ہے کہ جان کے بدلے جان ہے, آنکھ کے بدلے آنکھ ہے, ناک کے بدلے ناک ہے, سب بیان ہوا ہے نا, کان کے بدلے کان ہے. لیکن کرے گا کون؟ ان سزاؤں کو نافذ کرنے کا اختیار حکام کو ہے. تجھے کس نے حق دیا کہ تو ممتاز حسین قادری کے بارے میں بکواس کرے؟ یہ سب امریکہ کے پالتو اس کے ایجنٹ ہیں اور سارے ختم ہو جائیں گے. واقعی چوری کی اس کو بے شک پکڑ لو, مگر اس کو آپ ایک انگلی بھی مار نہیں سکتے. آپ اس کو پکڑ کے
पुलिस थाने में जाके बंद करवा दे। अब ये जाने तो पुलिस थाना जाने, क्योंकि आपको कानून ये इजाजत नहीं देता कि आप मारे। तो इसी तरह कोई कैसा ही जुर्म करे, मसलन कोई सरकार की गुस्ताखी ही कर ले माअज़ल्लाह, तो उसको भी खुद कत्ल कर देना ये शरीयत में इजाजत थोड़ी है। मैं बाहर शरीयत पढ़े आप तो फतवा रज़विया शरीफ पढ़े कि इसमें यही है कि काज़ी इस्लाम जो है ना, वो उसको पहले तो कैद करेगा और उस पर इस्लाम पेश करेगा, उसको तौबा के लिए उसको समझाया जाएगा, उलमा उसको समझाएंगे, तौबा के लिए समझाएंगे। अगर ये नहीं मानता और वाकई गुस्ताख़ रसूल है, अव्वल तो हो गुस्ताख़ रसूल, अब इधर तो बात बात में गुस्ताख़ रसूल बोल देते हैं, जिसकी जो समझ में आता है गुस्ताख़ रसूल है। ये मेरे पास तो आते हैं, हमारा सारा गांव गुस्ताख़ रसूल है। अरे अल्लाह के बंदे, 100 साल की बुढ़िया भी गुस्ताख़ रसूल और दूध पीता बच्चा भी गुस्ताख़ रसूल। यार कुछ क्या बोल रहे हो, कुछ तो करो यार। तुम्हारे गांव में कोई छोटा बच्चा भी तो होगा, तो बुढ़ा भी तो होगा बेचारा, जो नमाजें पढ़ता होगा और अल्लाह अल्लाह करता हो, तुमने उसको भी गुस्ताख़ रसूल बना दिया। तो ये जाहिलों की बोलियां हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। तो अगर हो वाकई को गुस्ताख़ रसूल, तो उसको भी हमें इजाजत नहीं कि हम इस पर कोई तरह के मार धाड़ कर दे, हम कानून के हवाले। ठीक है, आप बोलोगे यूं हो जाएगा, पुलिस यूं करेगी, उसको रिश्वत मिलेगी, आप इसके मुकल्लफ नहीं है कि वो पुलिस इसके साथ क्या करेगी। पहले भी ये बातें आई थी कि हम चोर को पकड़ लेंगे, ये पिछले दरवाजे से निकल जाएगा रिश्वत देकर, लेकिन हर थाने में ऐसे नहीं होते। मैं ऐसे पुलिस वालों को मैं खुद जानता हूं, अफसरों को, कि जो मतलब इन्हें के बहुत बचकर चलते हैं रिश्वतों से, और कानून भले उनको तरक्कियां ज्यादा नहीं होती, लेकिन वो कड़क होते हैं और वो कानून पर अमल करते हैं, रिश्वतों से बचते हैं। ऐसे हैं अल्लाह के बंदे। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हर पुलिस वाला रिश्वत खोर है हमारा, वरना तो यह मुल्क हमारा कभी का तबाह हो जाता। अच्छे लोग नहीं है ऐसा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह एक से एक समझदार, अक्लमंद और वतन अजीज से मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं। तो इसलिए छोटे से छोटा जुर्म हो, बड़े से बड़ा जुर्म, मैं आप सबको यही अर्ज करूंगा कि अपने हाथ में कानून न लें, क्योंकि आप अपने हाथ में कानून लोगे, कानून आपको पकड़ लेगा। यहां कानून ये है, कानून आपको पकड़ लेगा और आप कहीं के नहीं रहोगे, आप मारे जाओगे। तो इसलिए अपने आप को हलाकत पर पेश करने की भी इजाजत नहीं है, तो कानून के हवाले।